बदबख्तना निजात रा दगटे के दयानी कुरुनु के उगरजे दे इलिचविगान उगरजे दे डॉक्टरान उगरजे दे द जनानो बदनु ने उकता खोचे द मूसा अलैहि सलाम वालिदे साहिब लरागल नो रब्बे करीम पे द कुदरत पर दरावस्ता औ द यूका बिद रहमतुल्लाह अलैहा पनज़बान दे पोइन शुला चगनी मूसा अलैहि सलाम पके दे द्रह में आश्ते बाद बिया दग खलक रागल दयान रागले सौकीदारान रागल बिया पे पोइन शुला समाले च दनो म्याश तो शो द मोर पर नब्ज दनना दयान रागले इलिचविगान रागले डॉक्टरान दयू काबे दे नफ्स बांधे लास राकागी प बदन मुबारक लास राकागी लेकिन रब ला यजालते ना मेहरबानी फरमाई अगा माशूम वर न पटई कम चे बद फिरऔन जालिम बदबख्त दुश्मन कीगी दग वक्त के हजरत मूसा अलैहि सलाम रा रवानदा अल्लाह फरमाइल चे ऐ जमा पैगंबरा जमा बरगुज़ीदा इंसाना ऐ जमा वली तकियो नकी फिरऔन जमा द खुदाए दावा करा माता खुदाए न वई जानता खुदाए वई माता इलाह न वई जानता इलाह वई माता रब न वई जानता रब वई माता कादिर न वई जानता कादिर वई मूसा अलैहि सलाम दुनिया तलाशा फिरऔन द खुदाए दावा करा चार चापी रन आवाज राजी अना रब्बुकुमुल आला अना रब्बुकुमुल आला फिरऔन द खुदाए द रुबूबियत दावा करा दगा टाइम बुजुर्गुनु कसानो के फिरऔन वलारदा कौम ता तकरीर कई औ कौम वर्ता पसजदा प्राति दी यौ सड़ी पमंडा मंडा रागलो छे फिरऔना ता जमुंगा रबे जमुंगा अहदे जमुंगा समदे जमुंग बादशाह शहनशाह आगा माशूम दुनिया तरागलो दकम माशूम नचे बस्ता बादशाह यौ ता खत्मीगी फिरऔन जालिमो बदबख्त द खफगान ना द हुसैन अस्तर के सरेकड़े तू रह बाहर रो वस्तला प और सरकला औ आवाज उको च अगपलार उमरात उखाए अग मोर उमरात उखाए च सरद बचिते न सर जुदा कमा दगा टाइम के इमरान वालारदा औ दयू काबे दे द मूसा अलैहि सलाम वालिदे पास खबर रागे कि अलक हामान रा रवानदा वरसर बेशमार सौकीदारान स्ताप कुर्बान दे हमलदा उस बस्ता बची गुरी ऐलान उकरो कि पतोरे तुरो तो द तुरा बांधे द आगे मोर नम सर परे के द आगे प्लार नम सर परे के पज्म के टुकड़ी टुकड़ी के औ आगा माशूम वर लकतल के बीबी दगा वखवई या परवरदिगारा दा खुस्ता वलीदा पाला मैं पोएगमा दास्तान नबी दे पाला मैं पोएगमा या लाजमा औ द देख पल दोस्त तद पटो खजानो न परददार शाह और वरना हजरत इमरान राग लो हजरत वे वो भी पोइने माँ खो फिरऔन उमरा रवान हामान उमरा रवान वरसरा मलगर उमरा रवान आगा वर्तवई कुर्बान बची सरसो कमा माशूम बचे में दे मजेदार नूरानी मखेरे दाद वली मखदा दामदा से इंसान नदा दादा नबी मखदे दामदा से इंसान न दे खावन वर्तवई वो भी दगर में वकदा दरोटे वकदा ओड़ो वाखला औ पतनूर के दा माशूम वाखला पतनूर के वाचवा और वर बांधे द पास बल का चे फिरऔन खलक राजी सौकीदारान राजी सियाए राजी सैडी वाला राजी चे जमुंग द बची मूसा अलैहि सलाम बदनंदा मुनम इरशी वर्नस्ताम सर जुदा कई जमाम सर कलमई द्वाड़ा टुकड़ी टुकड़ी कई औ वखिम पस पोखरे फिरऔन डेर पकहरो गुसरा रवानदा
दगडल टेन की यू का बेदा रहमतुल्लाह अलैहा रागला दमाशुम बची ने गेक तौकला वर्ता वही व बचिया तो खुजमा लख्ती जिगरे है बचिया तो खुजमा नूर बसरे ए बचिया तो खुजमा दजड़ टुकड़े नंदे दखपल ला साखलमा सालिमान दिरा सरन प्रीदी बदबख्तान दिन प्रीदी ए बचिया नन में तनूर लंब कड़े दे जदे दा अल्लाह पर रजा बांधे द तनूर सरो लंबो तस्पारमा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम नूरानी चेहरा दा नूरानी बशर दा दमख ने नूरानी शुगली खीजी द बदन ने नूरानी शुगली खीजी दगवड़ू के माशुम मोर पसीने के रोन गख्तो पसीने के उन गख्तो जड़ पूरे उन्हें वो बचिया पढ़ अल्लाह दे स्पारमा ओरे बरकरुल लाने तनूरे गरम को ओड़े तनूर द पास के खोदल दग माशुम बचे उन्हें वो गे पूरे यौज़ेकड़ो जड़ पूरे यौज़ेकड़ो माशुम बचे पद्वार मखकुल को माशुम बचे ये स्तर्गी पस्तर्गु के खुए शुंडे वाला पशुन के खौदे माशुम बचे जड़ पूरे यौज़ेको वर्त वो बचे पल अल्लाह दिस पारम तचे दचा वलिये पागद स्पारम तचे दचा नबिये पागद स्पारम तचे दचा महबूबे पागद स्पारम तचे दचा मतलूबे पागद स्पारम दखबत बख्त फिरऔन दे दालाना फहिफज़ो अमान के ग्वारमा बचिए रवागस्तो औ हजरत इमरान तेवे चिराशा जमुंग द बची आखिरी दीदन ओका आखिरे नजर दा इमरान वर्तवई च कुर्बान उरते गुजार का दगदी द फिरऔन बदबख्त सियाई रागला बीबी माशूम बचे वागस्तो पसरो लंबो दौर के गुजार का या अल्लाह दरूड़ी न चार चापेरा और बल्ले दस ने बांधे और लगी द मूसा अलैहिस्सलाम वाड़ा बदन वर कोट स्तरगे दे द और मंस्तवर गुजार करा दगटें दरवाजा रो गुरजेदा सकसान पर दरवाजा रागल सकसान पर दरवाजा रोड़े दल चकोर के उकातो न मूसा अलैहिस्सलाम कारी और न कोर के अलामत माशुम कारी मोर बेबी वलाड़ा खुच तनुर ख्वाता खलक रालल वया परवरदिगारा यौ मजाजी बादशाह दा दुनिया दा आगा दा खुदा है दावा उकला या अल्लाह तो खुद बादशाह नो बादशाह द शहिंशाह शहिंशाह या अल्लाह जमादम बची प यूरोप बदने पे मका लाल द फिरऔन सीडी तनूर पगाड़ है उकाता सरे लंबे बली दे सरवट के वंगार दा टोल बदन कोरे उकाता लेकिन अल्लाह द कुदरत लास प मूसा अलैहिस्सलाम के खो औ दग बदबख्त पामान को या अल्लाह द गम औ दर्द न जमुं बची पामान का द तकलीफ मुसीबत नम जमुं बची पामान का सुमालिच फिरऔन खलक लाडल अगा चौकीदारान लाडल सीआईडी लाड़ा नमो रागला वो बचिया तनूर तवलाड़ माँ खुद अल्लाह पासरा बांधे गुरदोले वो बचिया गोर माँ द अल्लाह न दे अमानी दो और न वाड़ माँ दगटें के दयू काबिद बीबी दखले यो पेरियाद आर्श अजीम लरसी आर्श अजीम न आवाज रागे ए और अदा से यख्शा लका संगच तो इब्राहिम खलीलुल्लाह बांधे यख्शे बेबी ता आवाज राजी व बीबी तनूर ललाड़ा शाह स्ता बचे पक सयो सलामत दे बीबी प मंडा मंडा तनूर लवरगला
خو چې لاندې وکته د اور د سروټ کو پځه ته نه چار چاپېره ګلونه دي د لمبو پځه ته باغ او بهار امیلونه تو دي موسی علیہ السلام دا ګوت مخامخ نیولې دا ورکوټ دي معشوم جبدا وړو کې دي وړي وړي شونډې دي معشوم دي لیکن عقل د نبی دي معشوم بچي دي علم د ولی دي پدغه وړو خل باندې وی لا اله الا الله لا اله الا الله یو کابد بی وی لا اله الا الله بی چلاندی بچی تو کتوے پروردگارا زستا شکر گزار ہے ماں زبطال عبادت کو ماں دا فرعون کور کے با ستا اطاعت کو ماں دا فرعون دا تخلان دے بستا ریاضت کو ماں خو یا اللہ دا زوے اس کم خواہ پٹ کما دل تکاہنانو نجمیان رالل چه و فرعونا دکم وڑو کی نچ تیارے دے اغسطا دا گورنرانو کور کے پیدا جوان دے دا درو میاشتو دا رب کریم اس یو کابد بی بی تا الہامو کو القاف القلب کئی و بی بی معشوم بچی لد صندوق جوڑ کا دا بزد فرعون کور کے پالما یا اللہ ترکان چرت دا کیا ورطوے دا کافرانو پمنس کے یولوی کافر دے دا فرعون 200 محبوب دا آغا لگیا دے صندوقو نجوڑے دیر بہترین ماہر دا قربان سنا میدان آغا نام ورط خلق خی سونام نامیدا سونام لوی کافر و بدبخت دا دا فرعون کور کے رب لا یزال اس موسیٰ علیہ السلام لوی مور ولد کافر پلا صندوق جوڑی سمالی چیو کابد بی بی راغلا سونام ترکان تولاردا ورتاوی قربان دروغ نویما اللہ زما پکور کے دا فرعون دشمن پیدا کردے زما بچے دا مزیدار دا زما بچے دا تابدار دا زما بچے دا اللہ فرمان بردار اور رب کریم دا پارکا اگر کت کافر مشرک و بت پرسے خو زما دغ بچیل صندوق تیار کا یوی ڈڑی تا دا سونام خوشحال دا چھ مزدوری بموالما بلی ڈڑی تا خوشحالی گی چھ زب فرعون تا خبر ورکما اغبم انعام راکی ورل صندوق تیاری چھ کلا صندوق نا ازگار شی نو بی بی تاوی چھ صندوق کے بکار دش پہ کوم چشپ چیو کا بی دا بی بی کور تراشی سونام مندکی دا فرعون دربار تا چھ زورتا علویم انعام راکا ورتا وی تزمونگا اللہ تزمونگا جتروائے تزمونگ مشکل کوشائے تزمونگ شہنشائے وفرعون تزمونگا رب ربوبیت منو الوہیت منو لوی قوت قدرت منو عبدیت منو سمدیت منو اے فرعون یو الدر تویم خو انام راکا فرعون ورطوی وایا زبد دا مقربینو نا اگرزو زما دا تخنیز دی ملگر بد جوڑ کما دغا سونام چه ورطا پا الشروشی او دا صندوق دا معشوم الوی نو رب کریم جبریل تا حکمو کی چه لارشا او دا دے سونام ترکان جب گنگے کا پخلور لمحر او لگوا چه زما دا نبیو دا ولی حال فرعون تو نوائی دغا وقت کے سونام گنگا شو وی پلا سنو باورت ہوئے میں نام پکار دا اللہ ورت لا سن شلکل اغا ورت اوسو دا سر پا اشارہ باندے الوی اللہ ورل سرم اج کرلو دا فرعون دربار نا محروم را روان دا
कोर लरागे संदूक तैयार को यू काबिद बीबी ते आवाज को चे तुम दा अल्लाह वली बची दिम दा अल्लाह वली दे जदा फिरौन दरबार के स्ताद जी खबर लतलम खो अल्लाह गुन कड़मा दास्ताद बची करामत अल्लाह पलास शल कड़मा दास्ताद बची नयाबत अल्लाह पसर बांधे उज कड़मा दास्ताद बची विलायत माम पता उस्ताप बची बांधी मान दौड़ो हो फिरौन तआलु नवे आमन्ना बिरब्बिल आलमीन सोना मुंह पकड़ा मद मूसा अलैहिस्सलाम मुसलमान शो बीबियों का विदान उस पल माशूम बंदई सके बंदई संदूक के बंदई परवरदिगार आलमा दगज़मा माशूम बचे चतावर लपा दोज़ख और मनस्तनूर के अमान वर्का न ओसे